अस्सलाम वालेकुम वर्गोस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की अहम खबरों के साथ। वर्गोस, वक्त हमेशा ही नई तरतीब, नई जिद्दत, नई मैच्योरिटी देता ही रहता है, लेकिन इस हफ्ते उस तरतीब में जो आपकी लाइफ में चल रही है और मैच्योरिटी आने जा रही है। मामला ये है कि सूरज द लॉर्ड ऑफ सोलर सिस्टम इस हफ्ते अपना घर बदलेगा। ये हफ्ता 20 अक्टूबर से शुरू होकर 26 अक्टूबर तक चलेगा और 24 अक्टूबर की सुबह जब तुलू होगी, सूरज आपके थर्ड हाउस में अपीयर हो चुका होगा। इससे पहले वो सेकंड हाउस में आपके जरिए माश की वजूह बन रहा था, मार्स के साथ मिलकर आपके लिए ताकत की वजह बन रहा था, लेकिन अब वो थर्ड हाउस में 24 तारीख से आ जाएगा। सूरज की रूटीन यही है, एक महीने तक किसी एक हाउस को फ्यूल अप करता है, आपकी फितरत के किसी एक एरिया को फ्यूल अप करता है, और वो पहले आपके माल के घर में था, अब आपके अजीज़ो अकारब के घर में। तो तमाम वो वर्गोज़ जिन्होंने किसी वजह से भी अजीज़ो अकारब के मामलात में उलझन महसूस की थी, वो इस हफ्ते रिजॉल्व होते हुए नज़र आएंगे। मामला ये है कि जब सूरज आपके थर्ड हाउस में अपने जौहर दिखा रहा होगा तो वहाँ मरकरी ऑलरेडी मौजूद है, वीनस ऑलरेडी मौजूद है, और ये वाली सिचुएशंस ऐसी सिचुएशंस हैं जिसकी वजह से ग्रुप ऑफ स्टार्स आपके थर्ड हाउस को, अजीज़ व अकारब के घर को मुज़य्यन करेगा। इस हाउस के एडवांटेजेस में ना समझ में आने वाले मामलात, ना समझ में आने वाली रिश्तेदारी भी समझ में आने लगेगी और आप उसके लिए अच्छी प्लानिंग कर पाएंगे। मरकरी की, वीनस की और सूरज की ये पोजीशन आपके आगे जितनी खराबियां, आपके पीछे जितनी खराबियां आ चुकी थी, तोहमतें लग चुकी थी, शख्सियत में कमज़ोरी आ चुकी थी, जहन गड़बड़ था, अब वो सुलझने की तरफ जाएगा। आपकी फैमिली में इमेज अच्छा होगा। एक मेरी 16 ईयर करियर में मैंने देखा है कि अगर वीनस तीसरे घर में हो तो अरेंज मैरिजेस के चांस बढ़ जाते, कज़न मैरिजेस के चांस बढ़ जाते, फैमिली के अंदर शादी होने के चांस बढ़ जाते। और क्योंकि वीनस के इवज़ हो रही है तो उसका मतलब ये हुआ कि वो सक्सेसफुल भी होगी, ईजी भी होगी और रिवॉर्ड में भी हाई होगी। सूरज के तीसरे घर में, मरकरी के तीसरे और वीनस के तीसरे घर में होने की वजह से आप अपने अजीज़ो अकारब के बहुत सारे मामलात अपनी सलाहियतों से रिकवर कर पाएंगे। बड़े बुजुर्गों से तल्लुकात और सोहबत फ़ायदा देगी, ज़हनी काबिलियत में इजाफ़ा होगा और इसकी वजह से लाइफ में इस्तेहकाम आएगा। बट बुरी खबर क्या है, पहले मार्स आपके सेकंड हाउस में सूरज की वजह से पॉजिटिव था, अब मार्स वहाँ अकेला रह गया है तो नेगेटिविटी देगा, और उसकी नेगेटिविटी के दो पहलू होंगे, एक आपकी सेहत की कमज़ोरी, दूसरा आपके अखराजात का इजाफा। सो इन दोनों पहलुओं को आपको अब कंट्रोल करना होगा। कंट्रोल करने में रेमेडी जो मेरा पार्टिसिपेशन है आपकी इस सहूलत के लिए, वो मैं एंड पर बयान करूँगा, बट जो आप खुद कर सकते हैं उसमें अखराजात को अच्छे अंदाज से मैनेज करिए, गैर ज़रूरी चीज़ों के ख़रीदो फ़रोख्त से गुरेज करिए। इस वक्त मुनाफे की हसूल के लिए बड़ी गैम्बलिंग करना, गैम्बलिंग का मतलब जुआ नहीं, गैम्बलिंग का मतलब इन्वेस्टमेंट करना और रिस्क टेक करना, ये अभी मना है। कोशिश करिए कि हिजरत अगर समंदर पार रुपए पैसे के लिए करनी हो, कारोबार के लिए नहीं, बट तालीम के लिए ओके कर सकते हैं, रिलेशनशिप के लिए, अपने प्यारों से मिलने के लिए हिजरत करना है, ट्रैवल करना है तो कर सकते हैं, कारोबार के लिए भी रुके रहिए। तो ये एक तलकीन है आपको। और एक छोटी सी खबर और सुनाऊं आपको कि मरकरी 31 अक्टूबर को, 31 अक्टूबर को रेट्रोग्रेड भी होगा। तो ये आपको फैसिलिटीज़ जो मुयस्सर हैं ये इस हफ्ते और अगले हफ्ते की कुछ तारीखों तक मुयस्सर रहेंगी, इसलिए अपनी इन सलाहियतों को ज़रा तेज़ी से बुरुए कार लाइए ताकि 8-10 दिन में आप कुछ बड़ा एडवांटेज हासिल कर लें। अगली खबर
جو آپ کے پازیٹیو اور لانگ ٹرم پلانٹ سے ریلیٹڈ ہے، جوپیٹر آپ کے چوتھے گھر میں ہے، سیٹرن آپ کے 5ویں گھر میں ہے۔ سیٹرن کا 5ویں گھر میں ہونا اور جوپیٹر کا چوتھے گھر میں ہونا کسی حد تک لانگ ٹرم جو پلاننگ ہے اس میں آپ کو سپورٹ کر رہا ہے۔ سیٹرن 5ویں گھر میں بہت اچھا نہیں ہوتا، وہ رومانوی زندگی میں کمزوری پیدا کرتا ہے، ریلیشن شپ کو کمزور کرتا ہے، لہٰذا اپنے رشتوں کو خوب اپنی ذاتی نوعیت کی توجہ سے لے کر آگے بڑھیے۔ یورینس آپ کے 9ویں گھر میں 7 سال رہے گا، وہ بہرحال ایک مثبت انداز سے آگے چل رہا ہے۔ اب ہم سم اپ کرتے ہیں اس ساری پلانٹری پوزیشن کو کہ کس طرح کے حالات ورگوز کے ساتھ پیش آئیں گے درجہ بدرجہ۔ اگر شخصیت کا ذکر کیا جائے تو سورج کی اچھی پوزیشن آپ کو اچھے لیول کی شخصیت دے رہی ہے، صلاحیتوں کو پالش کر رہی ہے، اعتماد میں اضافہ کر رہی ہے، ڈومینیٹنگ ایبلٹیز انکریز کر رہی ہے، کیپٹن اسکل پیدا کر رہی ہے۔ اینڈ شخصیت کی یہ نکھار آپ کے لیے اچیومنٹس کی وجہ بھی بنے گا۔ یہ صرف آپ کی اپیئرنس کو پازیٹیو نہیں کرے گا، اس پازیٹیو اپیئرنس کے عوض کچھ سکسیسز بھی ملیں گی۔ اینڈ اس کے علاوہ مال اور اسباب کے گھر میں مارس کا ہونا تھوڑے اخراجات میں اضافہ کرے گا۔ سورج کے تیسرے گھر میں ہونے کی وجہ سے شراکت داری کے کام شروع کیے جا سکتے ہیں، نئی تجارت کا آغاز کیا جا سکتا ہے، لیکن جاب سوئچ کرنے سے قطعی طور پر منع ہے، قطعی مطلب ٹوٹلی۔ سو کوشش کریے کہ جس جاب پر آپ اس وقت ہیں، جب تک مارس 2nd ہاؤس میں ہے، آپ کو اسی جاب کے ساتھ اپنے ذریعہ معاش کے تعلقات بنائے رکھنے چاہیے۔ ذہانت اضافے میں جائے گی مرکری کی پازیٹیو پوزیشن کی وجہ سے، آئیڈیاز نیو آئیں گے، لائف سٹائل میں نئی جدت پیدا ضرور ہوگی، تھوڑا چینج مائنڈ میں بھی چینج آئے گا، تھنکنگ سٹائل بدلے گا۔ اسٹوڈنٹس کے لیے اچھا ہفتہ ہے اور وہ اپنی تعلیمی کارکردگی کو اضافے میں دیکھیں گے سورج کی سپورٹ کی وجہ سے۔ چینج آئے کہ یہ اضافہ لمبا نہیں چلے گا، پھر مرکری ریٹروگریڈ ہو جائے گا۔ ڈسپلن طاقتور ہوگا، نظم و ضبط آپ کا اس وقت ٹول آف سکسیس کے طور پر کام کرے گا، ہتھیار کے طور پر کام کرے گا، اس لیے نظم و ضبط ضرور اختیار کریے۔ انڈسپلنری ایلیمنٹس جو کہ چاہے روپے پیسے میں ہو چاہے ٹائم مینجمنٹ میں ہو، اس میں اختیار مت کریے۔ روپے پیسے کو بھی دھیان سے استعمال کریے، ٹائم کو بھی دھیان سے استعمال کریے۔ خوش بختی کا پہلو تیسرے گھر میں ان 3 پلانٹس اور جوپیٹر کے چوتھے گھر میں ہونے کی وجہ سے 4 پلانٹس آپ کو سپورٹیو ہیں، تو خوش بختی آلموسٹ 60% سے زیادہ ہے۔ ٹوٹل 7 پلانٹس ہوتے ہیں تو 4 آپ کے لیے مفید ہیں، آدھے سے زیادہ۔ ارینج میرج کے چانس میں نے پہلے بیان کر دیے کہ وینس آپ کے ہاں 3rd ہاؤس میں ارینج میرجز کے چانس پیدا کرے گا۔ محنت کا صحیح ریوارڈ بھی میسر آ پائے گا۔ اینڈ آخر پر حقیقت پسندانہ رویے سے فیصلے کریں۔ حقیقت پسندانہ رویے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گراؤنڈ پر 2+2=4 ہو رہا ہو، پراپر رولز اینڈ پرنسپلز اوکے چل رہے ہوں تو کام کر گزریے۔ بڑے رسک ٹیکنگ کا یہ صحیح ٹائم نہیں ہے۔ بڑے رسک ٹیکنگ کے لیے ابھی آپ کو تھوڑا انتظار کرنا چاہیے، آگے ٹائم بہت اچھا آ رہا ہے، لیکن فی الحال آپ کو اپنے سورج کے تیسرے گھر میں آنے کی وجہ سے عزیز و اقارب، ریلیشن شپ، فزیکل ہیلتھ، ڈومینیٹنگ ابیلٹیز اور تجارت کو کنٹینیو کرنا چاہیے جو آلریڈی چل رہی ہے، اور ہائی لیول کی رسک ٹیکنگ سے اوائڈ کریں۔ دیٹس آل ورگوز۔ اس ہفتے یہی والی سچویشنز کے ساتھ آپ اگلے 7 دن گزاریں گے۔ اگلے ہفتے کیونکہ مرکری ریٹروگریڈ ہوگا اور اس کی ریٹروگریشن آپ کے لیے کسی حد تک ذہنی الجھاؤ کی وجہ بنے گی، لیکن وہ اگلے ہفتے ہوگا، میں پوری تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا تاکہ آپ اس پلانٹری سچویشن کو بھی سمجھ سکیں اور اپنی زندگی کے اچھے فیصلے لے پائیں۔ ریمیڈی اگر میں دوں اس وقت اس سچویشن کو ریکور کرنے کے لیے، تو بینگ ورگو، یلو سفائر، بلو سفائر، گولڈن ٹوپاز، بلو ٹوپاز، یہ سب سٹونز ایسے ہیں جو آپ کو راس آئیں گے، اور ان سٹونز کے راس آنے میں حالات بہت تیزی سے ریکور ہو جائیں گے۔ اس ریکوری کو 100% کا 100% اپنے حق میں کرنے کے لیے اور اپنے نیگیٹیوٹی جو سڈن نیگیٹیوٹیز ہیں جو ناگہانی طور پر آپ کے اوپر آ سکتی ہیں، اس کو ریکور کرنے کے لیے روبی، گولڈن ٹوپاز اور بلو ٹوپاز، ان 3 سٹونز میں سے کوئی ایک زیادہ پریورٹی پر چنیے، اور 25 سال سے 40 سال کی اگر عمر ہو تو اس کے 8 کیرات پہننا بہت اچھا رہے گا۔
اور सूरह शम्स को दिन में पढ़िए, सूरह यासीन की सेकंड लास्ट आयत को 13 दफ़ा एक दिन में कोशिश करें कि असर की नमाज के बाद हो, ज़रूर कंसीडर करें, चाहे मर्द हों चाहे ख़वातीन, घरेलू हों या तिजारत पेशा, सब के सब सूरह यासीन की सेकंड लास्ट आयत 13 दफ़ा कम से कम ज़रूर पढ़ें। ओवरऑल सिचुएशन में वर्गोस क्योंकि अच्छी फॉर्म में जा रहे हैं, तो उम्मीद करता हूँ वर्गोस की शिकायत ज़िंदगी से, सिस्टम से कम होंगी, उनकी कंप्लेन लेवल नीचे आएगा। लेकिन उसके बावजूद अगर कोई वर्गो किसी उलझन में तसलसल से फंसे हुए हैं, मर्द हो ख़वातीन कोई भी हो, स्टूडेंट्स हो, तो उन्हें अपने पर्सनल चार्ट की तरफ एक तरह ज़रूर जाना चाहिए। उससे उन्हें अपनी ज़ाती नौइयत की डायग्नोसिस हो पाएगी, उनका मून साइन पता चल पाएगा। मून साइन आपके जज्बात को रिप्रेजेंट करता है, आपकी सोल को रिप्रेजेंट करता है, तो उससे पता चल जाता है कहीं आप वीक सोल या वीक इमोशन, सेंसिटिव इमोशंस के शिकार तो नहीं, सेंसिटिव इमोशन के लोग तो नहीं। तो जब वो पता चल जाएगा तो ट्रीटमेंट ज़्यादा सेवियर होगा, रेमेडी यकसर बदल जाएगी। तो वो आपकी डेट ऑफ बर्थ से ही पता चल सकता है। उसके लिए नंबर नीचे चलते रहते हैं, अगर आप उन पर रब्ता करेंगे तो वो पर्सनल चार्ट का सही तरीका आपको बता देंगे, लेकिन वो फ्री फोरम नहीं है। उम्मीद करता हूँ आप इस सारी सिचुएशन को समझकर अगले 7 दिनों के अच्छे फैसले लेंगे, और इन फैसलों में जब भी आप ज़िंदगी की कुछ रानाइयाँ हासिल करेंगे, कुछ कामयाबियाँ हासिल करेंगे, तो मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखेंगे। आपकी दुआएं मेरे लिए बहुत कीमती है वर्गोस, मेरी दुनिया और आखिरत की सबसे कीमती चीज़। सो दुआ मेरे लिए ज़रूर करिएगा। चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। अगले हफ्ते मरकरी की रेट्रोग्रेशन की खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।